कल दरमाड़ी के अंदर कुछ शरारती अनासर की तरफ से एक मंदिर में छेड़छाड़ की गई है, उसको तोड़फोड़ की गई है। मिल्लत इस्लामी सोशल ऑर्गेनाइजेशन और जिला रियासी की तमाम मुस्लिम बरादरी जो है वो इस हरकत की पुरजोर मजम्मत करती है। और जिन लोगों ने यह हरकत की है, जिन लोगों ने हमारे हिंदू भाइयों के जज्बात को ठेस पहुंचाने की कोशिश की है, उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई जो है वो होनी चाहिए। कुछ लोग हैं जो हमारे जिला के अंदर हालात खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं पुलिस रियासी से यह कहना चाहता हूं, खास करके डिप्टी कमिश्नर साहब से कहना चाहता हूं और एसएसपी महोदय जो हमारी हैं जहां पर हैं उनसे कहना चाहता हूं कि अपनी सिक्योरिटी को मजबूत करें और ऐसे अनासर जो यहां पर हालात खराब करने की कोशिश कर रहे हैं उनको नकेल डालें। ऐसा ना हो कि ये शरारती अनासर कोई ऐसी वारदात यहां पर कर जाएं कि फिर हालात को संभालना मुश्किल हो जाएगा। मैं पुलिस से, सरकार से और रियासी की एडमिनिस्ट्रेशन से फिर अपील करना चाहता हूं कि ऐसे अनासर के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की जरूरत है। और फिर मैं एक बात और कहना चाहता हूं कि पिछले दिनों यहां शिवखोड़ी में मसला हुआ, हमने उसकी भी मजम्मत की और पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस पूरी उसमें लगी हुई है। ये भी पता चला था कि किसी एक आदमी को पकड़ा हुआ है, वो उसमें काम कर रही है, हम उसकी सराहना करते हैं पुलिस की। लिहाजा ये जो हरकत दरबाड़ी में हुई है ये नाकाबिले बर्दाश्त है और रियासी की मुस्लिम बरादरी, पूरे जिला की मुस्लिम बरादरी जो है इस हरकत की फिर से पुरजोर मजम्मत करती है और अपील करती है कि ऐसे शरारती अनासर वो चाहे किसी भी बरादरी से हों, उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और उन्हें कुचल कर रख देना चाहिए। मैं इतना ही कहते हुए मैं मुफ्ती साहब से गुजारिश करूंगा कि ये भी अपनी बात रखेंगे। जी, जैसा कि आपने कहा, वाकई ये बड़ी काबिल अफसोस बात है कि कुछ शरपसंद अनासिर की तरफ से हिंदुओं की मजहबी इबादतगाह मंदिर के साथ छेड़छाड़, तोड़फोड़ जो भी मामला हुआ है, हम इसकी बड़े सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं और वाज़ेह लफ्ज़ों में कहना चाहते हैं कि जो भी शख्स, जो भी लोग इस तरह के मामलात के अंदर मुलव्विस हैं, पूरी तहकीक की जाए, उन्हें सलाखों के पीछे डाला जाए, उन्हें सख्त से सख्त सजा दी जाए ताकि आने वाले वक्त में किसी भी मजहब के खिलाफ कोई भी शरपसंद किसी तरह की गलत बात, छेड़छाड़, किसी तरह की गलत बयानी ना कर सके। इन सारी चीज़ों के लिए हम गुजारिश करेंगे जिला इंतजामिया से, बिलखुसूस पुलिस से, कि ऐसे शरपसंद अनासिर के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, उन्हें सख्त से सख्त सजा दी जाए। हम पुरजोर मजम्मत करते हैं और इस सिलसिले में जो जरूरत पड़ेगी हम उनके साथ हैं, इंतजामिया के साथ, और मिलजुल के ऐसा करने के लिए तैयार। मीर साहब, मैं मोहम्मद सरवर मीर एडवोकेट, मैं भट्ट साहब और मुफ्ती अशरफ साहब की तायद करते हुए, उनके बयानात की तायद करते हुए ये कहना चाहता हूँ कि ऐसी हरकत की कोई गुंजाइश भी हमारी सोसाइटी में नहीं है जिससे हमारी सोसाइटी में अमन भाईचारे के बीच में खलल पैदा होता हो। हम भरपूर तौर से इस हरकत की मजम्मत करते हैं और एडमिनिस्ट्रेशन रियासी से, बिलखुसूस पुलिस महकमे से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि जितनी जल्दी हो सके इस हरकत से जो भी जिस शख्स ने भी ये हरकत की है उसको जल्दी से जल्दी बेनकाब करके उसको सामने लाकर उसके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। हम पूरी बरादरी, मुस्लिम जितनी भी बरादरी है, हम शाना बशाना एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, पुलिस के साथ खड़े हैं। जहां पे भी हमारी जरूरत पड़ती है हम बिल्कुल शाना बशाना साथ रहेंगे। और बिलखुसूस मैं एक बार फिर कहना चाहता हूं कि इस हरकत की हम भरपूर तौर पर मजम्मत करते हैं और हम चाहते हैं कि जितनी जल्दी हो सके इसमें जो भी अनासर जिसने भी ये गैर कानूनी हरकत की है उसको जल्द अज जल्द सलाखों के पीछे लाया जाकर उसको कानूनी तौर पर सजा दी जाए। किसी की तरफ इशारा और ना ही किसी की तरफ कहना, मगर इतना जरूर कहना कि जिसने भी ये दरमाड़ी में जो मामला हुआ, जिसने भी ये काम किया वो मजम्मत के काबिल है। और दूसरी बात यह है कि जिसने भी ये काम किया है वो अमन को ठेस पहुंचाने का जो काम किया है, लोगों का दिल दुखाने का जो काम किया, ये अच्छा काम नहीं है। बल्कि इस पर मैं पूरी रियासी की आवाम के और मुस्लिम मोहल्ले की तरफ से और मुस्लिम बिरादरी की तरफ से मैं उस काम की मजम्मत करता हूं जिसने भी ये काम किया है। बल्कि उसको ये कहना जरूरी है कि उसको जल्द अज जल्द पकड़ा जाए वो
اور اس کو سزا ملے. اور اس کے علاوہ جو بھی چاہے وہ کوئی بھی کمیونٹی کا آدمی ہو، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس نے بھی امن شانتی کو ٹھیس پہنچانے کا کام کیا ہے یا جو بھی کوئی کام کرے اس کی طرف سے ہم مذمت کرتے ہیں اس کے لیے کہ ایسا کام نہیں ہونا چاہیے. اور جو بھی معاملات ہیں اس کی ہم مذمت کرتے ہیں جس نے بھی کیا ہے اور جس کے دل کو ٹھیس پہنچی ہے. اور ان کے ساتھ ہم جتنے بھی مسلم برادری کے لوگ ہیں سب شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اور اتنا ہی کہنا ہے اور اس سے زیادہ اور کیا کہنا. ان کو جلد از جلد پکڑا جانا چاہیے. شکریہ. کسی کی طرف اشارہ اور نہ ہی کسی کی طرف کہنا، مگر اتنا ضرور کہنا کہ جس نے بھی یہ درماڑی میں جو معاملات ہوا، جس نے بھی یہ کام کیا وہ مذمت کے قابل ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس نے بھی یہ کام کیا ہے وہ امن کو ٹھیس پہنچانے کا جو کام کیا ہے، لوگوں کا دل دکھانے کا جو کام کیا، یہ اچھا کام نہیں ہے. بلکہ اس پر میں پوری ریاسی کی عوام کے اور مسلم محلے کی طرف سے اور مسلم برادری کی طرف سے میں اس کام کی مذمت کرتا ہوں جس نے بھی یہ کام کیا ہے. بلکہ اس کو یہ کہنا ضروری ہے کہ اس کو جلد از جلد پکڑا جائے وہ اور اس کو سزا ملے. اور اس کے علاوہ جو بھی چاہے وہ کوئی بھی کمیونٹی کا آدمی ہو، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس نے بھی امن شانتی کو ٹھیس پہنچانے کا کام کیا ہے یا جو بھی کوئی کام کرے اس کی طرف سے ہم مذمت کرتے ہیں اس کے لیے کہ ایسا کام نہیں ہونا چاہیے. اور جو بھی معاملات ہیں اس کی ہم مذمت کرتے ہیں جس نے بھی کیا ہے اور جس کے دل کو ٹھیس پہنچی ہے. اور ان کے ساتھ ہم جتنے بھی مسلم برادری کے لوگ ہیں سب شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اور اتنا ہی کہنا ہے اور اس سے زیادہ اور کیا کہنا. ان کو جلد از جلد پکڑا جانا چاہیے. شکریہ. بہت بہت شکریہ. جو ہمارے بھائی مذہبی عبادت گاہ ہے اس میں مندر میں جو توڑ پھوڑ ہوئی اس کی ہم کڑے لفظوں میں مذمت کرتے ہیں کہ ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. ہمارا ہندوستان جس وجہ سے مشہور ہے، ہمارے ہندوستان کا جس وجہ سے نام ہے کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی سب آپس میں بھائی بھائی ہیں. اور جن لوگوں نے ہمارے ہندوستان کے بھائی چارے کو تار تار کرنے کی کوشش کی ہے، ہمارے بھائی چارے کو جو ہے ختم کرنے کی کوشش کی ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والے ہیں، کسی بھی گھر سے تعلق رکھنے والے ہیں، ہم ایڈمنسٹریشن سے اور انتظامیہ سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ ان لوگوں کے خلاف جو ہے سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے تاکہ ایسا کام جو ہے دوبارہ ہماری درماڑی کے اندر، ہمارے علاقے کے اندر نہ ہو. شکریہ. ہم عوام تھرو جامع مسجد شریف کرناسی، میرے ساتھ وہاں کے موجود آدمی اور امام صاحب بھی ہیں. درماڑی میں جو کل واقعہ ہوا ہے، مندر میں توڑ پھوڑ ہوئی ہے، ہم اس چیز کی پوری مذمت کرتے ہیں. جتنے بھی مسلمان برادری ہے یہ بہت غلط کام ہوا ہے. آج تک ہم نے ملٹنسی کا دور بھی دیکھا، لیکن کبھی ایسی نوبت نہیں آئی کہ کسی مسجد یا مندر کو نقصان کیا ہو. تو جن لوگوں نے یہ کام سر انجام دیا ہے تو ہم جناب ڈپٹی کمشنر ریاسی ایس ایس پی صاحب میڈم ریاسی سے اپیل کرتے ہیں کہ جو آدمی بھی اس کام میں ملوث پایا جائے اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے تاکہ ہمارا جو بھائی چارہ آج تک قائم رہا ہندو مسلم، تو ہم نے ملٹنسی کے 30 سال بھی اکٹھے گزارے، کبھی ایسا کام کسی جگہ سے سامنے نہیں آیا. جو لوگ اس کام میں ملوث ہیں تو ان کے خلاف قانونی کارروائی سخت سے سخت کی جائے تاکہ آئندہ ایسا کوئی واقعہ پیش